अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मोईद पीजादा। 4 सितंबर 2023, 4 सितंबर 2023 का दिन पाकिस्तान में इख्तिताम पजीर हुआ। और अब वक्त यह है इस समय कि हम ये देख सकें इस लम्हे में कि पाकिस्तान में आज के दिन में क्या हुआ। आपको याद होगा कि मैंने गुज़िश्ता चंद महीनों के अंदर फ्रस्ट्रेशन के अंदर, आलम इस्तराब के अंदर बहुत सी टर्म्स कॉइन की पाकिस्तान को एक्सप्लेन करने के लिए। द अन इस्लामिक नॉन रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, द फनी रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान कॉमेडी शो। और ये ज़ाहिर है मैंने एक गुस्से के अंदर, एक फ्रस्ट्रेशन में, जब चीज़ों को देखते हुए, एक रद्द अमल करते हुए, कोई मैंने ये सोच समझ के ये टर्म्स कॉइन नहीं की थी। लेकिन अब आयरनी ये है कि पीछे मुड़ के और इस वक्त पाकिस्तान के हालात को जो मैं देखता हूँ, तो मुझे ऐसा लगता है कि आलम इस्तराब में, हेजान में, गुस्से में रिएक्ट करते हुए जो टर्म्स मैंने कॉइन की थी, बदकिस्मती से वो पाकिस्तान की सूरत हाल को बहुत ही एक्यूरेट तरीके से रिप्रेजेंट करती हैं, उसको डिस्क्राइब करती हैं। अब इसे आप कैसे एक्सप्लेन करेंगे, मैं कितना ही इसमें बंधन क्यों ना रखूं अल्फाज का, इसे आप कैसे एक्सप्लेन करेंगे कि स्पेशल कोर्ट जो इमरान खान का केस सुन रही है साइफर के लिए, जो बनाई गई है अंडर द ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 1923/2023, उसके जज साहब जो हैं वो छुट्टी पे चले गए। और ये आपको याद है कि 2 तारीख को ये जज साहब जो है उन्होंने मुख्तलिफ किस्म के कोई एक्सक्यूजेस निकाले। वहां पर एक FIA के प्रोसिक्यूटर आए, उन्होंने कहा कि चूंकि इमरान खान के वकला ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर भी एक एप्लीकेशन डाली हुई है इस कोर्ट के गैज़ों दतर और एग्जिस्टेंस के हवाले से, इसलिए ये कोर्ट जो है ये इमरान खान को कोई रिलीफ स्टेज के ऊपर नहीं दे सकती। और 2 तारीख को ही PMLN के एक खास किस्म के खानदानी किस्म के TV एंकर हैं जो मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा के बहुत करीब हैं, उनके बिल्कुल एक आप समझें कि पालतू किस्म के एंकर हैं, उनके खानदान के, शरीफ फैमिली के। उन्होंने अपना एक बड़ा ब्रिलियंट एनालिसिस उन्होंने दिया। और वो ब्रिलियंट एनालिसिस ये था कि इमरान खान के वकला ने एक बहुत बड़ी लीगल और टेक्निकल किस्म की मिस्टेक कर दी है। अगर इमरान खान के वकला जो हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर ये पिटीशन न डालते तो शायद आज बड़ी प्रोग्रेस हो जाती केस के अंदर, हो सकता है कि इमरान खान को बेल मिल जाती। मैंने उस वक्त उसे कोट करते हुए ये कहा था कि यही वो बेसिकली हिस्ट्री किस्म का फील्ड एनालिसिस है जिसे एनालिसिस के नाम पे प्रेजेंट किया जाता है पाकिस्तान के अंदर, और 50 साल से ये हो रहा है, जिसके नतीजे में आज पाकिस्तानी कौम जो है ये इतनी बुरी सूरत हाल से दो चार है। अब यहाँ पर असल कहानी कानून की कभी है भी नहीं। इसे मैंने 2 दफा वीलॉग्स में एक्सप्लेन किया था कि इमरान खान की गिरफ्तारी किसी कानूनी प्रोसेस के तहत नहीं हुई है। ये कोई रूल ऑफ लॉ, लॉ जुरिस्डिक्शन, कॉन्स्टिट्यूशन का मसला नहीं है। यहाँ कोई ये मसला नहीं है कि इमरान खान ने कोई तोहफे जो हैं वो तोशा खाने से चोरी कर लिए या इमरान खान ने कुछ और कर लिया। इमरान खान के जो खिलाफ केसेस हैं ये खालिसन सियासी नोयत के हैं। अब आप इसी सूरत हाल को देख लीजिए कि जज साहब की, अब इसी चीज को देख लीजिए कि जो जज साहब की जो डिसअपियरेंस है, इसको आप किसी और तरह से एक्सप्लेन नहीं कर सकते। यहाँ छोटी छोटी चालाकियां करके चीजों को आगे चलाया जा रहा है और ये पूरा सिस्टम जो है ये एडहॉकिज्म के ऊपर है। लेकिन यही इसकी महज एडहॉकिज्म नहीं है। आप इसके राइट, लेफ्ट, ऊपर, नीचे, नॉर्थ, साउथ, ईस्ट, वेस्ट, जहां पर भी आपको देखेंगे आपको इसी तरह की छोटी छोटी एडहॉकिज्म और चालाकियां नजर आएंगी जिससे इस निज़ाम को चलाया जा रहा है, जिसकी वजह से हम सब जो पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, हमारी शनाख्त और हमारी आइडेंटिटी में पाकिस्तान इंपॉर्टेंट है, हमें यह समझने की जरूरत है कि पाकिस्तान एक बहुत ही मुश्किल किस्म के पैराहे पे खड़ा है। बहुत ही मुश्किल ये इस वक्त इसकी सिचुएशन है। बहरहाल आगे चलते हैं इससे थोड़ा सा। जैसे कि मैंने अपने पिछले वीलॉग में प्रेडिक्ट किया था कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब, हाफिज सैयद आसिम मुनीर साहब ने जो टॉक की है बिजनेसमैन के साथ कराची और लाहौर में, बहुत जल्दी इसको बहुत ज़्यादा छुप नहीं सकेगी। और इसके हवाले से आप देखेंगे कि इनएविटेबली अखबारात के अंदर और टेलीविजन चैनल्स के अंदर इसके हवाले से बहस होगी। अखबारात में तो अभी तक कोई बहस की कोई स्टोरी मैंने नहीं देखी, लेकिन टेलीविजन चैनल्स के ऊपर इसकी खासी बहस हुई है। जो बिजनेसमैन कराची और लाहौर में इन मीटिंग्स में शामिल थे वो टेलीविजन चैनल्स पे अपीयर हुए हैं। टेलीविजन चैनल्स पे अपीयर होकर उन्होंने बहुत सा इसके ऊपर रद्द-ए-अमल किया है, बहुत सा बताया है कि आर्मी चीफ ने वहां पर क्या कहा। और सदीक जान साहब ने और कामरान खान दोनों ही लगे में, लेकिन सदीक जान साहब ने एक बड़ी मेहरबानी की है। जो प्रोमिनेंट कमेंटेटर हैं, वीडियो खैर टेलीविजन एंकर भी कमेंटेटर हैं, लेकिन सदीक जान जो हैं उन्होंने बड़ी मेहरबानी ये की कि अपने ट्विटर के हैंडल के ऊपर उन्होंने बहुत ही फेथफुली, बगैर किसी कमेंट किए, बहुत सी चीज़ों को उन्होंने रिप्रोड्यूस कर दिया। तो आपने अगर वो सारी हाल सुनना है इन मीटिंग्स का तो आप सदीक जान के ट्विटर हैंडल से इस्तेफादा कर सकते हैं। लेकिन वो जो पॉइंट्स हैं वो बड़े इंटरेस्टिंग हैं।
फॉर इंस्टेंस उसमें इस डिस्कशन के अंदर जो टीवी चैनल्स में हुई है आर्मी चीफ की बिजनेसमैन से मुलाकात के हवाले से, पाकिस्तान के प्रोमिनेंट टेक्सटाइल मैग्नेट जनाब जुबैर मोतीवाला साहब ने बड़ा प्रोमिनेंटली उस डिस्कशन में पार्टिसिपेट किया है। उसके अलावा मेरा ख्याल कुछ और भी बिजनेसमैन है। कुछ पॉइंट्स मैं आपको बताता चला जाऊं कि जो सामने मजीद आ रहे हैं कि कोर कमांडर साहब ने एक पॉइंट पे, आर्मी चीफ ने एक पॉइंट पे कोर कमांडर कराची को ये हुक्म दिया कि तेल की और पेट्रोलियम की एक बोतल की भी स्मगलिंग नहीं होनी चाहिए, और कोर कमांडर कराची ने बहुत फेथफुली उसको लिख लिया, और इंशाल्लाह ताला अब कोई स्मगलिंग जो है पेट्रोलियम की नहीं हो सकेगी। डीजी रेंजर्स भी वहां मौजूद थे कराची की मीटिंग में। उनको आर्मी चीफ ने कहा कि जितने करप्शन माफिया हैं उनको अपने तबाह बर्बाद कर देना है सिंध के, अब इसके बाद तमाम करप्शन माफिया जो हैं वो तबाह होने वाले हैं। मोतीवाला साहब इतने इंस्पायर हुए हैं आर्मी चीफ की तमाम जो उन्होंने एक विजन दिया अपना इकोनॉमिक, कि उन्होंने इस ख्वाहिश को खास करके सऊदी अरब के हवाले से, तो मोतीवाला साहब ने इस अज़म का इजहार किया। बहुत उनको उम्मीद है कि इन व्यू ऑफ दिस क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान, जिनको उर्फ आम में MBS कहा जाता है, वो 9 सितंबर को डेफिनेटली तौर पे 4-6 घंटे के लिए इस्लामाबाद में रुकेंगे, ताकि जो इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक विजन है इसकी तमाम चीज़ों को सील किया जा सके। आर्मी चीफ ने ब्यूरोक्रेसी के हवाले से बहुत कुछ कहा है। अपेरेंटली उन्होंने कहा है कि MBS जो है, क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने उनको ये बताया कि पाकिस्तान बहुत ज़्यादा तरक्की करता अगर पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी जो है वो रास्ते में रुकावट न डालती। असल में MBS को भी हिम्मत नहीं हुई कि उनको बता सके आर्मी चीफ को कि असल में पाकिस्तान तरक्की क्यों नहीं कर सका। आर्मी चीफ ने ये फरमाया कि ये वक्त जो है ये सियासत करने का नहीं है, ये रियासत को बचाने का है। आर्मी चीफ ने वहाँ पर यह भी कहा, अब ये थोड़ा सा मतनाज़ है कि उन्होंने ये कहा या नहीं कहा, लेकिन मुझे एक से ज़्यादा बिजनेस सोर्स ने बताया कि उन्होंने ये कहा था, और यही चीज़ पहले जो है सदीक जान साहब ने लिखी है। उसके बाद उन्होंने फिर कामरान खान साहब को कोट करके कहा कि ऐसा नहीं हुआ, लेकिन चीज़ है क्या। आर्मी चीफ ने वहाँ पर यह कहा कि तमाम सियासी जमातें, एक किस्म की तमाम सियासी जमातों से उन्होंने दर हकीकत बड़ी मतनफ़र होने का और बड़ी मायूसी का इजहार किया। उन्होंने कहा कि PTI हो, या PMLN हो, या PPP हो, ये सब जमातें एक किस्म की हैं, इनके पास गालबन कोई विजन वाला जो है वो नहीं। सदीक जान साहब ने अपने पहले एक ट्वीट में ये लिखा, मैंने वैसे भी सुन रखा था पहले, लेकिन सदीक जान साहब ने अपने ट्वीट में ये चीज़ लिखी, विच एक्चुअली सॉर्ट ऑफ कंफर्म्स, बिकॉज सदीक जान को और मेरा सोर्स तो है एक नहीं है। लेकिन बाद में सदीक जान साहब ने एक और ट्वीट किया, उसमें उन्होंने कहा कि कामरान खान साहब ने कहा है कि आर्मी चीफ ने इस किस्म की कोई चीज़ नहीं की, और आर्मी चीफ ने तो इमरान खान के हवाले से किसी किस्म की कोई मनफी नेगेटिव बात जो है वो कराची की मीटिंग में नहीं की। इसमें बड़ी इंटरेस्टिंग बात यह है कि कामरान खान साहब जैसा इंडिपेंडेंट, प्रोमिनेंट और इंतहाई सक्सेसफुल जो टेलीविजन पर्सनैलिटी और एंकर पर्सन है, वो कैसे आर्मी चीफ या किसी और का इस स्टेज के ऊपर एक स्पोक्समैन जो है वो बना हुआ है। अभी इसकी बड़ी सिग्निफिकेंस है जो चीज़ मैंने कही, इसलिए कि आर्मी चीफ ने वहां बहरहाल ये भी कहा है कि हमने फैसला कर लिया है, कोई स्ट्रेटजी बना ली है कि ये जितने भी सोशल मीडिया के लोग हमें तंग कर रहे हैं, और उन्होंने टर्म इस्तेमाल की कीपैड वॉरियर्स, कि कीपैड वॉरियर्स को हम नहीं छोड़ेंगे और हम इन्हें कंट्रोल कर लेंगे। इसका मतलब क्या है कि अगर इसकी थोड़ी सी आप तशरीह और इंटरप्रिटेशन करें कि दुनिया की जो 6-7 ही जोहरी ताकत वाली फौजें हैं, तो जो न्यूक्लियर आर्मी है, न्यूक्लियर वेपन्स वाली आर्मी है, उसका आर्मी चीफ जो है वो कीपैड वॉरियर्स के हाथों परेशान है। कीपैड वॉरियर्स से मतलब बेसिकली बनता है कि ट्विटर से वो बहुत ज़्यादा परेशान है, हो सकता है यूट्यूब से भी परेशान हो, उसका कोई हल निकालना चाह रहे हैं, लेकिन यहाँ बात खत्म नहीं होती। दूसरी तरफ वही जो कीपैड वॉरियर है जिसको चंद मिलियन लोग फॉलो करते हैं, कामरान खान, उसी के कीपैड वॉरियर की ज़रूरत है, उसके प्लेटफॉर्म की ज़रूरत है, ट्विटर प्लेटफॉर्म, ट्विटर हैंडल की ज़रूरत है कामरान खान की, जिसके ज़रिए अपना पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो दुनिया तक पहुंचाना है। तो ये आप इस किस्म का जब तजाद खड़ा हो जाता है किसी सिस्टम में कि आप कीपैड वॉरियर्स को तबाह भी करना चाहते हैं, कंट्रोल भी करना चाहते हैं, लेकिन आपको लोगों तक पहुंचने के लिए खुद भी कीपैड वॉरियर्स और उनके हैंडल चाहिए, तो फिर ज़ाहिर है कोई पॉलिसी सक्सेसफुल जो है वो नहीं हो सकती। तो ये चंद इस हवाले से डेवलपमेंट्स हैं। अब इसमें थोड़ा सा एक चीज़ बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आर्मी चीफ ने एक पॉइंट पे ये भी कहा कि अब ये इसको किसी ने कॉन्ट्राडिक्ट नहीं किया, कि आर्मी चीफ ने कहा कि $25 बिलियन जो सऊदी अरब से मिलेंगे, उसमें मैंने क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान MBS को कह दिया है। यानी किसने कह दिया? आर्मी चीफ ने MBS को ये वाजे कर दिया है, कह दिया है कि $25 बिलियन में से $10 बिलियन मैं आपको वापस नहीं दूंगा, और ये $10 बिलियन जो हैं ये मैं पाकिस्तान के फॉरेक्स रिजर्व्स के अंदर रखूंगा, मतलब ताकि उनको इजाफा करने के लिए। ज़ाहिर इस पर बड़ी तालियां वगैरह पड़ी। अब इससे ऐसा लगता है कि इसको सुन के तो ऐसा लगता है कि MBS जो है वो सऊदी अरब के सरकारी खजाने से $25 बिलियन जो है वो आर्मी चीफ को देने वाले हैं। ये चले आर्मी चीफ को नहीं देने वाले, पाकिस्तान को देने वाले हैं, और पाकिस्तान उसमें से $10 बिलियन वापस नहीं करेगा, बाकी चले वापस करेगा। लेकिन इसी दिन पाकिस्तान के इंटरिम प्राइम मिनिस्टर जनाब अनवारुल हक काकड़ साहब ने अखबारी रिपोर्टर्स और प्रेस के साथ अपने घर और रेजिडेंस के ऊपर, प्राइम मिनिस्ट्रियल रेजिडेंस के अंदर उन्होंने एक मुलाकात की,
اور اس میں انہوں نے یہ کہا، اور یہ ہیڈ لائن ہے ڈان کی، اور انہوں نے کہا کہ سعودی عرب اگلے 2 سے 5 سال میں پاکستان میں $25 بلین کی انویسٹمنٹ کرے گا۔ اگر اب سعودی عرب نے 2 سے 5 سال میں $25 بلین کی انویسٹمنٹ کرنی ہے تو اس کا مطلب ہے یہ ایک اسٹرکچرڈ پلان ہوگا، اس میں بہت سی کمپنیز انوالو ہوں گی، بہت سے فائنانس ایکسپرٹس ہوں گے، اکاؤنٹنگ فرمز ہوں گی، اسٹریٹجک پالیسی میکنگ ہوگی، اسٹریٹجک قسم کی کمپنیز ہوں گی جو اسٹریٹجک پلاننگ کرتی ہیں، جیسے میکنزی اینڈ میکنزی، بوز ایلن وغیرہ ہیں۔ تو آرمی چیف ایک ٹوٹلی ڈفرنٹ بات کر رہے ہیں کہ کراؤن پرنس محمد بن سلمان فوری طور پر، کیونکہ کل تو یہی بتایا گیا تھا ہمیں، جو پچھلے 2 دن سے پتا چلا کہ اگلے 6 مہینے کے اندر $75 بلین کی موبلائزیشن ہونے والی ہے، اور آرمی چیف کی باتیں اسی کے اکارڈنس ہیں۔ اسی ڈسکشن میں جو چیز اب چھپ چکی ہے، ٹویٹر کے اوپر پبلش ہوئی ہے، لوگوں نے کہا ہے کہ آرمی چیف نے کہا کہ سعودی عرب سے $25 بلین ملیں گے، اس کے علاوہ UAE سے، قطر سے، بحرین سے، کویت سے اور چائنا سے بہت زیادہ انویسٹمنٹ موبلائز ہوں گی۔ لیکن جو انٹرم پرائم منسٹر کاکڑ صاحب وہاں پہ فرما رہے ہیں، وہ ٹوٹلی ڈفرنٹ قسم کی سچویشن ہے، جس کا مطلب ہے کہ ایک اسٹرکچرڈ انویسٹمنٹ پلان ہوگا، اس کے اوپر کام ہوگا، اور یہ کوئی 6 مہینے والی تو بات بالکل نہیں لگ رہی کاکڑ صاحب کی بات سے۔ تاہم کاکڑ صاحب نے وہاں پر ایک اور بھی بات کی جس کے اوپر خاصی کھپ پڑی ہے، اور تحریک انصاف نے اس کے حوالے سے باقاعدہ ایک پریس نوٹ یا پریس ریلیز ایشو کیا ہے۔ کاکڑ صاحب نے کہا کہ May 9 جو تھی تحریک انصاف کی طرف سے، وہ آرمی چیف کے خلاف ایک پلان تھا، اور آرمی چیف اور آرمی چیف کے قریب جو آرمی آفیسرز تھے ان کے خلاف یہ ایک میوٹنی کی کوشش تھی، اور یہ بڑی خطرناک کوشش تھی وغیرہ وغیرہ۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب May 9 ہوا تھا تو اس وقت آرمی چیف پاکستان میں نہیں تھے، یعنی جب May 9 کیسے ہوا تھا، کہ May 9 میں کا ٹریگر کیسے ہوا کہ عمران خان کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے آفیشیل پریمیزز کے اندر، جب وہ ایک ڈائری روم، رجسٹری روم میں بیٹھے ہوئے تھے، تو دفتر وہاں پر رینجرز کے، پیراملٹری کے کمانڈوز وہاں پہ گھس گئے، شیشے کو توڑا بہت ڈرامٹک انداز سے، عمران خان کے وکلا کو زد و کوب کیا، عمران خان کے گارڈز کو مارا، اس کے بعد عمران خان کو دھکے دیتے ہوئے ایک آرمورڈ پرسنل کیریئر میں جا کے بٹھایا۔ اس کی فوٹیج جب سامنے آئی تو اس پہ ایک ری ایکشن اور رد عمل ہوا۔ یہ ویسے دنیا کی بہت ہی یونیک، انوکھی میوٹنی کی ایفرٹ ہو سکتی ہے، جس میں میوٹنی کی ایفرٹ کو ٹریگر کرنے والا جو بندہ ہے وہ اپنی گرفتاری کا پورا عمل کرتا ہے۔ اگر اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر عمران خان نے یہ میوٹنی کو ٹریگر کرنے کے لیے کیا، تو پھر یہ جو پرٹیکولر واقعہ تھا عمران خان کی ایک بڑے زدوکوب کر کے گرفتاری والا جو واقعہ تھا، یہ تو پھر ان کی اور کولیبریشن ہوگی ڈی جی رینجرز کے ساتھ اور چیئرمین نیب کے ساتھ، بیکاز ان دونوں کی آپس میں عمران خان کے ساتھ باہمی اتحاد کے بغیر اور ملے ہوئے ان کی سازش کے بغیر یہ ہو نہیں سکتا۔ لیکن آپ جانتے ہیں کہ اس بات کو 3-4 ماہ گزر چکے ہیں، 3 ماہ سے زیادہ گزر چکے ہیں، لیکن ڈی جی رینجرز کی اور چیئرمین نیب کی اس حوالے سے کوئی انویسٹیگیشن نہیں ہوئی، اور 9 مئی کو پاکستان کے آرمی چیف پاکستان میں نہیں تھے۔ میرا خیال ہے کہ ڈی جی چیئرمین نیب بھی اس وقت پاکستان میں نہیں تھے، اور عمران خان کلیئرلی بے خبر تھے۔ اچھا، ایک اور پوائنٹ اگر آپ اس میں ڈال لیں تو چیزیں بالکل کلیئر ہو جائیں گی، آپ سمجھ جائیں گے کہ عمران خان کو جب آرمورڈ پرسنل کیریئر میں بٹھایا تو سبسیکوئنٹلی عمران خان نے اپنے لوگوں کو بتایا کہ میں جب گاڑی میں بیٹھا، جتنا بھی ایک سینسیشنلزم تھی اور جتنا بھی ایک ہارڈ ٹریٹمنٹ تھا، وہ سارا ہارڈ ٹریٹمنٹ اس وقت رک گیا جب مجھے آرمورڈ پرسنل کیریئر میں ڈالا، اور اس کے بعد وہی گرفتار کرنے والے جو رینجرز تھے انہوں نے بہت ہی کرٹسی کے ساتھ اور بہت ہی پولائٹلی ڈیل کیا، اور اس کے بعد عمران خان کا جتنا بھی 1-2 دن کا انکارسریشن کا ٹائم پیریڈ تھا، اس میں بہت کرٹسی سے، بہت تمیز سے ان کو ٹریٹ کیا گیا۔ اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ اس کو غلط ڈائریکشن نہ لے جائے، اس سے ایک بہت امپورٹنٹ چیز پتہ چلتی ہے کہ وہ جو سارا واقعہ تھا رینجرز کی گرفتاری کرنے والا، اس کو سٹیج کیا گیا، اس کو اسکرپٹ کیا گیا۔ اس واقعے کا مقصد یہ تھا کہ گرفتاری اس طرح سے عمل میں لائی جائے کہ ایک ٹریگر پوائنٹ مل سکے۔ تو اگر گرفتار کرنے والوں نے ٹریگر پوائنٹ کریٹ کیا تو میوٹنی کون کر رہا تھا؟ میوٹنی کیسے کوئی کر رہا تھا؟ میوٹنی باہر سے کیسے ہو رہی تھی؟ یہ تو اس کا کچھ اور ہی کہانی پتہ چلتی ہے۔ یہ تو جب بھی، مجھے پورا یقین ہے کہ جب بھی اگر پاکستانی قوم زندہ رہی، یہ ریاست آگے چلی اور May 9 کی انویسٹیگیشن واقعی ہو سکی، ایک فل فلیج جوڈیشل کمیشن اس میں بنا، کبھی بنے گا نہیں بنے گا مجھے نہیں پتا، لیکن جب اس پہ کمیشن بنا، یہ اتنی آسانی سے یہ سارا ڈرامہ ایکسپوز ہو جائے گا، اور اس کے پیچھے آپ کو ایک کرمنل مائنڈ سیٹ نظر آئے گا جس نے اپنی سیاسی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے اتنا خوفناک یہ واقعہ سٹیج کیا، اور خون کی ہولی جو ہے وہاں پر کھیلی گئی۔ بہرحال انوار الحق کاکڑ صاحب کی اس بیان اور سٹیٹمنٹ کے بعد تحریک انصاف نے ایک بڑی سخت قسم کی پریس ریلیز ایشو کی ہے، جس میں انہوں نے کہا کہ انوار الحق کاکڑ صاحب جو ہیں وہ ہر چیز کرنا چاہتے ہیں، وہ یہ بھول ہی گئے ہیں کہ ایز پر کانسٹیٹیوشن وہ فری فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشنز کے لیے آئے تھے، لیکن وہ ہر چیز کے اندر گھس رہے ہیں
ہر چیز کے اوپر کامنٹ کر رہے ہیں, ہر چیز میں دلچسپی رکھتے ہیں, ہر جگہ انہوں نے ٹانگ اڑائی ہوئی ہے, لیکن اگر ان کو نہیں انٹرسٹ کوئی تو ان کو الیکشن کروانے سے انٹرسٹ نہیں ہے. اور ابھی آپ کو میں نے جیسا کہ بتایا پچھلے ویلاگ میں کہ انوار الحق کاکڑ صاحب 19 ستمبر 2023 کو نیو یارک پہنچ رہے ہیں اقوام متحدہ کے جنرل اسمبلی کے اجلاس میں شرکت کرنے کے لیے. اب اس کے ساتھ ایک اور ڈیولپمنٹ ہے. وہ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ اعتزاز احسن اور لطیف کھوسا نے اعلان کیا ایک پریس کانفرنس میں کہ وہ وکلا کی ایک تحریک کا آغاز کریں گے 90 دن کے اندر اندر ایز پر دی کانسٹیٹیوشن ریکوائرمنٹ پاکستان میں انتخابات کروانے کے لیے. اور اس وکلا کی تحریک کا آغاز ہوگا پشاور سے, اور پشاور سے پھر یہ اسلام آباد کی طرف اور کراچی کی طرف جائے. یہ بہت امپورٹنٹ موو ہے. وہ اس میں کتنے کامیاب ہو سکتے ہیں اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اس پہ کیسے ریئیکٹ کرتی ہے, دیٹ ریمینز ٹو بی سین. لیکن پاکستان کی اگر کوئی بچت کا طریقہ اس وقت ہے, اگر پاکستان نے بچنا ہے تاریخ کے جبر سے, جو خوفناک تاریخ کا پروسیس پاکستان کے گرد جو ویلز ہسٹری اس وقت موو کر رہے ہیں, اس سے اگر پاکستان کے بچنے کا کوئی چانس ہے تو وہ پھر یہ 90 ڈیز کے اندر اگر پاکستان میں الیکشن ہو سکیں فری فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ, تو پاکستان کی ریاست کے سروائیول کی پاسبلٹی جو ہے وہ ایگزسٹ کرتی ہے. یہ اور بات ہے کہ جو میٹنگ ہوئی ہے کراچی لاہور میں, اس میں بزنس مین نے کھڑے ہو کے اس کے بعد ٹی وی پروگرام سے پارٹیسپیٹ کر کے کہا ہے کہ ہمیں تو پہلے معیشت کو فکس کرنا ہے, اس کے بعد ہم دیکھیں گے, ہمیں الیکشن نہیں چاہیے, آپ تو ان تمام پارٹیز کے ساتھ کوئی ایگریمنٹ کر لیں وغیرہ وغیرہ وغیرہ. یہ وہی ڈرامہ, ڈھکوسلا اور جھوٹ ہے جو گزشتہ 50 برس سے 1958 سے اب تک پاکستان میں بولا گیا ہے, اور جس میں بہت بڑی تعداد میں پاکستانیوں نے یقین کیا ہے کہ پہلے ہم کوئی چیز فکس کر لیں گے. اور پالیٹکس امپورٹنٹ نہیں ہے. پالیٹکس کو ہمیشہ ایک گندے لفظ کے طور پہ پاکستان میں ٹریٹ کیا ہے, پالیٹیشنز کو, پولیٹیکل پارٹیز کو. لیکن اب حقیقتیں بڑی کھل کے ہمارے سامنے آتی چلی جا رہی ہیں کہ اصل میں پاکستان کی تمام تر جو تباہی ہوئی ہے گزشتہ 60 برس میں 1958 کی ملٹری انٹرونشن کے بعد, اس میں کس قسم کی تھنکنگ کا جو فلو ہے وہ اس کے لیے رسپانسبل ہے. یہ جو میٹنگ ہوئی ہے اس میں تو خیر بعد میں کامران خان صاحب نے ایکسپلین کیا کہ کسی بھی یعنی ایسی بات نہیں کی انہوں نے سیاسی جماعتوں کے حوالے سے. لیکن ایک عام تاثر یہ ایمرج کر رہا ہے کہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ صرف اس کے تعلقات اب رہ گئے ہیں پی ایم ایل این کے ساتھ. میں نے بعض ویلاگز میں, اگر آپ جو ریگولرلی مجھے دیکھتے ہیں آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے کئی دفعہ یہ کہا تھا کہ یہ سارا کا سارا جو اتحاد ہے پی ڈی ایم کا, پی ایم ایل این کا, پی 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 کا, اسٹیبلشمنٹ کا, یہ صرف عمران خان کے گرد اکٹھا ہے. اور اگر عمران خان اس منظر عام سے گم ہو جاتے ہیں یا جیسے بھی ڈس اپیئر ہو گئے ہیں عدالت جیل کی وجہ سے, تو یہ اتحاد جو ہے اس کا شیرازہ بکھر جائے گا. اب دیر از سفیشینٹ ایویڈنس ٹو سجیسٹ کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا جو ایک ڈفرنٹ پوائنٹ آف ویو ایمرج کر رہا ہے گزشتہ چند دنوں میں, 2 ہفتوں میں, الیکشن کے حوالے سے, 90 دن کی کانسٹیٹیوشن لمٹ کے اندر الیکشن کروانے کے حوالے سے, اس کے پیچھے پاور ڈائنامکس ہیں. اور پی ایم ایل این اور اسٹیبلشمنٹ مل کے پی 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 کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ ہم خبریں سن رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے بعض لیڈرز جو ہیں ان کی کرپشن, پیسہ, کرنسی وغیرہ کے حوالے سے چھاپے مارے گئے ہیں. اور پیپلز پارٹی کی بہت سی جو لیڈرشپ ہے وہ پاکستان سے نکل کے خاموشی سے دبئی جا کے بیٹھ گئی ہے. اور اگر آپ بلاول زرداری کا ٹویٹر ہینڈل چیک کریں تو آپ کو وہاں پہ کوئی پولیٹیکل سٹیٹمنٹ گزشتہ 10-15 دن سے نہیں ملے گی. آپ کو یا تو کوئی لوکل ہیلتھ کے بارے میں بلاول کے کامنٹس ملیں گے, یا آپ کو بلاول زرداری نے بہت سے ری ٹویٹس کیے ہیں وہ آپ کو ملیں گے. آپ کو کوئی کلیئر پوزیشن وہاں پہ نہیں نظر آئے گی. نہ ہی آپ نے اخبارات کے اندر آصف علی زرداری اور بلاول زرداری کے حوالے سے کوئی پوزیشن آپ نے دیکھی ہے. بالکل ان کا ایک لو پروفائل ہے. تو ایک رپچر جو ہے وہ ڈیولپ کر گیا ہے بٹوین پی ایم ایل این, پی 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 اینڈ اسٹیبلشمنٹ, جس میں جنرل عاصم منیر صاحب کی اسٹیبلشمنٹ سالڈلی کھڑی ہے پی ایم ایل این کے ساتھ, اور وہ پریشرائز کر رہی ہے پی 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 کو تاکہ پی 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 ان کی بات مان سکے. اب پی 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 نے جو 90 دن کے اندر کانسٹیٹیوشن لمٹ کا, جس کے لیے تحریک بھی چلانا چاہ رہے ہیں اعتزاز احسن اور لطیف کھوسا, تو دونوں کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے ہے, پتہ نہیں کتنا ایکٹیو ہے لیکن ہے. تو پیپلز پارٹی کی جو 90 ڈیز کی لمٹ پہ بہت زیادہ اصرار اور پوزیشن ہے, جیسا کہ 25 اگست کو انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی ہے. اب اس پہ سبھی بول رہے ہیں, اس میں شہری رحمان صاحبہ بھی بول رہی ہیں, فیصل کریم کنڈی بھی بول رہے ہیں, نیت بخاری بھی بول رہے ہیں, اور بھی ان کے لوگ بول رہے ہیں, خورشید شاہ صاحب بھی بول رہے ہیں. یہ ایک آفٹر تھاٹ ہے, یہ ایک سیکنڈری تھاٹ ہے, یہ بعد کی سوچ ہے. بیکاز اس پارٹی نے جو بھی قانون سازی ہوئی ہے آؤٹ گوئنگ نیشنل اسمبلی سے, وہ پیپلز پارٹی نے پی ایم ایل این کے ساتھ بیٹھ کے کی ہے. اور وہ قانون سازی جب کی گئی ہے تو وہ در حقیقت اس کے اندر تمام ٹولز ڈیولپ کیے گئے ہیں الیکشن کو ڈیلے کرنے کے لیے, الیکشن کمیشن کو جو پاورز دی گئی ہیں. اسی طرح 5 اگست کو, اف آئی ایم کریکٹلی ریمبر دا ڈیٹ, جب کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کا اپروول دیا گیا اس کی میٹنگ میں, جس میں چیف منسٹر سندھ کا جناب مراد علی شاہ صاحب موجود تھے, وہاں اپروول دیا گیا کہ جو نیا ڈیجیٹل سینسس ہوا
फैसला है 2023 का, उस बेसिस उसको एक्सेप्ट किया जाए, और उसको एक्सेप्ट करने के बाद एक रिक्वायरमेंट जनरेट हो गई है कि चूंकि नया सेंसस अब एक्सेप्ट हो गया है तो अब उसकी बेसिस पे डिलिमिटेशन होगी। इन तमाम फैसलों के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी PMLN के साथ और एस्टेब्लिशमेंट के साथ शामिल थी। फिर डिसरप्शन जो हुई है, इनके जो ताल्लुकात में बदगुमानी हुई है, जो रप्चर हुआ है, जो इनके आपस में लड़ाई डेवलप कर गई है, जिसके अभी भी कॉन्टूर्स हमारे सामने क्लियरली नहीं आए, वो फिर कब हुआ है? वो इसका मतलब है कि 5 अगस्त के बाद हुआ है या उस वक्त डेवलप हो रहा था? बहरहाल इस वक्त पीपल्स पार्टी एस्टैब्लिशमेंट के और PMLN के हदफ पे हमें नजर आती है। कल को अगले आने वाले दिनों में ये कहीं इमरान खान के खौफ से आपस में पैचअप ना कर लें, दैट रिमेन्स टू बी सीन। लेकिन इस वक्त पीपल्स पार्टी जो है टारगेट में है। डॉक्टर मलिहा लोधी साहिबा ने एक बहुत अच्छा पीस लिखा है पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के हवाले से। ये और बात है कि आर्मी चीफ की बिजनेसमैन से जो मीटिंग्स हुई हैं उससे पहले उन्होंने पीस लिखा हुआ है। उसमें उन्होंने तमाम कॉन्स्टिट्यूशनल लीगल क्राइसिस का, पॉली क्राइसिस जिसको कहते हैं, पाकिस्तान का जिक्र किया है। उसमें उन्होंने 1-2 लाइनों में ये भी जिक्र किया है कि एस्टैब्लिशमेंट और PMLN जो है उनकी पीपल्स पार्टी से इस वक्त कोई अनबन सी नजर आती है। पीपल्स पार्टी भी अब एस्टैब्लिशमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू को सपोर्ट नहीं कर रही, और उन्होंने इस खदशे का इजहार किया है कि इस वक्त पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट का पॉलिटिकल फील्ड के अंदर अब सिर्फ एक वाजे मेजर सपोर्टर है, वो PMLN है। अगर आप इसको देखें कि ये जो वाजे मेजर सपोर्टर है, ये बजाते खुद बड़ा कमजोर सपोर्टर है, बिकॉज इसकी प्रेजेंस ट्विटर पे तो है, अखबारात में तो है, इसके टॉकिंग हेड जो लीडर तो हैं, इसकी माजी तो है, लेकिन इसका कोई मुस्तकबिल नहीं है। मैं आई वॉन्ट टू बी ऑन रिकॉर्ड इन सेइंग दिस थिंग कि PMLN का पाकिस्तान की, पंजाब की सियासत में कोई मुस्तकबिल नहीं है। ये जमात ऊपर ऊपर खड़ी नजर आती है, इसके टॉकिंग हेड्स हैं, ऊपर एक दरख्त आपको नजर आ रहा है, इसके अब कोई रूट्स नहीं है, इसकी टांगें कट चुकी हैं। गुज़िश्ता चंद बरसों में जो सियासी व्हील्स ने मूव किया, और खास करके जिस तरह से इन्होंने गवर्न किया अनवाइजली आके अपने केसेस खत्म करने के लिए, स्टार्टिंग फ्रॉम अप्रैल 2022 से जो इनकी 18-17 महीने की हुकूमत थी, उसके बाद PMLN का सियासी जनाजा जो है वो निकल चुका है। इसका मतलब है कि इस्टेब्लिशमेंट को अब पाकिस्तान की सियासत के किसी भी धड़े की सपोर्ट हासिल नहीं है, और इसी चीज की तरफ डॉक्टर मलिहा लोधी साहिबा ने कॉशियस एंड डिप्लोमेटिक टर्म्स में उन्होंने इशारा किया है। चूंकि डॉक्टर मलिहा लोधी का हमेशा इस्टेब्लिशमेंट के साथ एक ताल्लुक रहा है, उन्होंने हमेशा अपने आप को रियासत के इंस्टीट्यूशंस के साथ आइडेंटिफाई किया है। बहुत पहले जब वो अपनी हाई कमिश्नर सेकंड कंप्लीट कर रही थी लंदन से, तो मेरी उनसे डिस्कशन हुई। उस वक्त बहुत से बिजनेस ग्रुप्स उनको बहुत अच्छी लुक्रेटिव ऑफर्स कर रहे थे मीडिया में आने के लिए। ऑफर्स वर रियली वेरी लुक्रेटिव कि आप एक बहुत बड़ा मीडिया प्लेटफॉर्म डेवलप करें इंग्लिश में, इंटरनेशनल रिसोर्सेज एंड लिक्विडिटी वाज अवेलेबल। तो मेरी डॉक्टर मलिहा लोधी से इस हवाले से डिस्कशन हुई, तो उन्होंने मुझे कहा कि मैंने इतने अरसे रियासत के इंस्टीट्यूशन जो ऑफिशियल पोजीशंस पे जो स्टेट को मैंने रिप्रेजेंट किया है, कि आई सिंपली डू नॉट फील कंफर्टेबल इन रिप्रेजेंटिंग नॉन स्टेट एक्टर्स एंड बिजनेस ग्रुप्स। ये उस वक्त की बात है, पुरानी 2000 मेरे ख्याल 4-5-6 वगैरह की ये बात होगी, जब ब्रिटेन से वो अपना सेकंड जो टर्म है खत्म कर रही थी एज हाई कमिश्नर जो उनकी थी। बहरहाल डॉक्टर मलिहा लोधी का जो आर्टिकल मैंने ट्वीट भी किया है, उसमें वो उस पॉली क्राइसिस की तरफ इंडिकेट करती हैं। वो कहती हैं कि पाकिस्तान एक बिल्कुल टिपिंग पॉइंट की तरफ चला जाएगा अगर ये इस वक्त का जो कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस है, जो पॉलिटिकल क्राइसिस है, जो मॉरल अथॉरिटी का क्राइसिस है, जो गवर्नेंस का क्राइसिस है, और जो इकोनॉमिक क्राइसिस है, अगर ये इसी तरह से आगे बढ़ता रहा तो पाकिस्तान एक एज पे, टिपिंग पॉइंट पे चला जाएगा। मैं समझता हूँ शी स्टिल बीइंग वेरी कॉशियस। पाकिस्तान उस टिपिंग पॉइंट और एज के ऊपर चला गया हुआ है। एक फाइनेंशियल एक्सपर्ट से मेरी बात हो रही थी कि सोल्यूशन है क्या इकोनॉमिक्स का, जिस वक्त आपको पता है कि 340 पे भी डॉलर नहीं मिल रहा, और जो IMF ने बैंड रखा था कि 1.25% डिफरेंस होना चाहिए स्टेट बैंक के ऑफिशियल रेट में और मार्केट टू कर्व रेट में, वो अब 10% से ऊपर चला गया और डॉलर मिल भी नहीं रहा है। तो उनका कहना यह है कि अगर आप तमाम चीज़ों को हिसाब करें तो पाकिस्तान के इकोनॉमिक क्राइसिस का हल इस किस्म की बचगाना थिंकिंग में नहीं है जिसका मुजाहरा सैटरडे संडे को लाहौर और कराची के अंदर किया गया है। पाकिस्तान को चाहिए बेसिकली तौर पे एक्सटर्नल और इंटरनल डेट की रीस्ट्रक्चरिंग। तो मैंने उनसे पूछा कि फिर रीस्ट्रक्चरिंग हम क्यों नहीं कर रहे। उन्होंने कहा कि जो पावरफुल एलीट्स हैं पाकिस्तान के अंदर, खास करके जो बैंकिंग सेक्टर है और ये सारे जो बिजनेसेस हैं पाकिस्तान के, ये बैंकिंग के अंदर इन्वेस्टेड हैं और ये रीस्ट्रक्चरिंग नहीं चाहते। बिकॉज अगर आप जब एक्सटर्नल रीस्ट्रक्चरिंग करेंगे तो आपको इंटरनल रीस्ट्रक्चरिंग भी करनी होगी। बिकॉज जब आप एक्सटर्नल प्लेयर्स के पास जाएंगे, जो मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशंस हैं, अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, आगे पीछे जाएंगे, आपकी जो लेंडर्स हैं चाइनीज, उनको आप कहेंगे हमें एक्सटर्नल रीस्ट्रक्चरिंग चाहिए, तो वो आपको कहेंगे कि आप इंटरनल रीस्ट्रक्चरिंग भी करें। और
इंटरनल रिस्ट्रक्चरिंग जो है डेट की, उसमें बैंक्स बावजूद इस तमाम क्राइसिस के, जहां एक आम पाकिस्तानी जो है वो लुट-पुट गया है और वो तबाह बर्बाद हो गया है, बैंक्स ने बेतहाशा प्रॉफिट बनाया। और यही वो तमाम लोग जो आर्मी चीफ को मिले हैं, 120 लोग, इनमें से बहुत से लोग जो हैं वो पाकिस्तान के फाइनेंशियल जो सर्कल्स हैं, पाकिस्तान का जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस है, उनमें इन्वेस्टेड है। तो ये एक मैंने डाइग्रेशन करके आपको ये भी इसका एक एस्पेक्ट मैंने दे दिया। अभी जो ये खबर है कि जो मैंने कहा कि पाकिस्तानी इलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, अगर 90 दिन में हो जाएं, ये पाकिस्तानी लोगों की और पाकिस्तानी सियासत की एक बहुत बड़ी फतह होगी। ना सिर्फ पाकिस्तानी सियासत की, मैं समझता हूँ पाकिस्तान के वकला की, बार एसोसिएशंस की, अवेयर सिटीजन्स की, पॉलिटिकल पार्टीज की, मीडिया की, और हर वो शख्स जो पाकिस्तान से मोहब्बत करता है, जी शो शख्स, उसकी ये बहुत बड़ी कामयाबी होगी अगर वो निज़ाम को और इस्टेब्लिशमेंट को 90 डेज की कॉन्स्टिट्यूशन लिमिट के अंदर इलेक्शन करने पर मजबूर कर दे। बिकॉज एक दफ़ा जब ये लिमिट हट जाती है, लिमिट खत्म हो जाती है, उसके बाद फिर आगे तबाही तबाही है, और उसके आगे जो रास्ता है उसको आप डिफाइन नहीं कर सकते। यानी आप कहीं पर यानी ये वो किला है, ये वो फोर्ट्रेस है, ये वो फसील है, जब एक दफा ये क्रॉस होती है तो आगे कहीं आपको ब्लॉकेज रखने का मौका नहीं मिल सकेगा, और उसके बाद बिल्कुल एक समंदर होगा, एक रेगिस्तान होगा जिसके ऊपर आप ट्रैवल कर रहे होंगे। लेकिन जब आप ये बात करते हैं, जो बात मैंने भी आपके सामने की, तो आप ज़हन में रखिए कि प्रेसिडेंट डॉक्टर आरिफ अलवी, इसके मेन प्लेयर्स कौन है। 90 डेज की कॉन्स्टिट्यूशन लिमिट के अंदर इलेक्शन करवाने में 2 पावर सेंटर्स का एक रोल हो सकता है, अगर आप उनको पावर सेंटर्स कह सकें। एक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है, दूसरा प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान है। अब इस कॉन्टेक्स्ट में आप देखें कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी जो हैं, उनके ऊपर जो अनप्रेसिडेंटेड प्रेशर डाला जा रहा है, जैसा कि हम जानते हैं कि 23 अगस्त को कामरान यूसुफ साहब ने बहुत क्लियरली उस हवाले से बताया कि 23 अगस्त को भी प्रेसिडेंट के साथ DGISI ने एक तवील दुरानिये की मुलाकात की, और उसके बाद 1 सितंबर को आर्मी चीफ और DGI दोनों ने उनसे मुलाकात की। अब इसके हवाले से पहले चहमगोइयाँ थी, हवा में स्पेकुलेशन थी। अब सोर्सेस को साइट करते हुए दी न्यूज़ इंटरनेशनल अखबार जो है इस्लामाबाद का, उसमें एक स्टोरी लगाई गई है, और अगर आप स्टोरी को पढ़ें, जो स्टोरी का उन्वान बेसिकली तौर पे यह है कि द फर्स्ट टाइम पाकिस्तान विल हैव बोथ एन इंटरिम प्राइम मिनिस्टर एंड एन इंटरिम प्रेसिडेंट। बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, कभी भी इंटरिम प्रेसिडेंट आया नहीं, इससे पहले बड़े बड़े मार्शल लगे, लेकिन प्रेसिडेंट वही होता था, उस सिर्फ बाद में फेड ऑफ कर जाता था। लेकिन यहाँ पर कहा जा रहा है कि अगले हफ्ते में स्टोरी को उन्वान दी, और साले जफर साहब की पॉपुलर स्टोरी प्रॉबेबली, और ये स्टोरी सोर्सेस को जिस तरह से काइट करके लगाई गई है, मीडिया के अंदर जो सोर्सेस हैं, जो मीडिया के अंदर लोग हैं, उनका इंप्रेशन है कि जब भी इस तरह की एक स्टोरी सोर्सेस को साइट करके लगती है, तो दर हकीकत वो सोर्सेस नहीं लगाई होती है, वो जर्नलिस्ट की नहीं होती, वो सोर्सेज ही की लिखी हुई स्टोरी होती है। वही कहते हैं कि स्टोरी लगाएं, शायद लिख के वही देते हैं। अब आई डोंट नो, मतलब मुझे हरगिज इसका पता नहीं है, मैं सिर्फ एक इंप्रेशन की बात कर रहा हूं। अच्छा, अब ये स्टोरी क्या कहती है? स्टोरी ये कहती है कि प्रेसिडेंट को ये समझा दिया गया है, बावर करवा दिया गया है। स्टोरी के अंदर ये रेफरेंस नहीं है कि प्रेसिडेंट को कब ये बावर करवा दिया गया है, कब ये समझा दिया गया है, लेकिन ये क्लियरली है कि प्रेसिडेंट को साथ जो मीटिंग हुई है 1 सितंबर की, उसके हवाले से बात हो रही है कि प्रेसिडेंट के ऊपर इंप्रेस अपॉन किया गया है कि आप अगले हफ्ते से अब आप महज एक इंटरिम प्रेसिडेंट होंगे, बिकॉज आपकी कॉन्स्टिट्यूशन लिमिट जब खत्म हो जाती है। अब ये कौन फैसला कर रहा है कि प्रेसिडेंट की कॉन्स्टिट्यूशन लिमिट खत्म हो जाती है तो उसको आप एक इंटरिम प्रेसिडेंट कह सकते हैं? जरा देखें तो सही। इसीलिए मैं शुरू में कहता हूं, मुझे तकलीफ होती है कहते हुए कि ये कॉमेडी शो है जो पाकिस्तान में चल रहा है, दिस इज अ फनी रिपब्लिक, एक जोक है जिस तरह से इस मुल्क को चलाया गया है गुज़िश्ता 50 साल से। लेकिन कौन ये फैसला कर रहा है कि प्रेसिडेंट इंटरिम हो जाएगा? कौन? कोई वकील है, कोई मिनिस्ट्री ऑफ लॉ का रिप्रेजेंटेटिव है जिसकी कंपत्ति के ऊपर पिस्तौल रख के आपके फैसला करवा रहे? एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान, प्रेसिडेंट को ना आप हटा सकते हैं, ना आप यानी इम्पीच नहीं कर सकते, क्योंकि इम्पीच करने के लिए नेशनल असेंबली पार्लियामेंट चाहिए, और नेशनल असेंबली एग्जिस्ट नहीं करती। आप नया प्रेसिडेंट इलेक्ट नहीं कर सकते, बिकॉज नए प्रेसिडेंट को इलेक्ट करने के लिए आपको एक इलेक्टोरल कॉलेज चाहिए, और प्रोविंशियल असेंबलीज नहीं है, तो आप नया प्रेसिडेंट इलेक्ट नहीं कर। इसका मतलब है कि कॉन्स्टिट्यूशनली स्पीकिंग डिलेमा ये है कि आपको प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी को, जब तक कि नई पार्लियामेंट नहीं आती, नई असेंबली नहीं आती, आपको प्रेसिडेंट को एक्सेप्ट करना है उसके प्रेसिडेंट रोल के अंदर। यही अंडरस्टैंडिंग थी गुज़िश्ता 16-17 महीने की। इस पर कई दफ़ा लीगल कॉन्स्टिट्यूशन एक्सपर्ट टेलीविजन के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर डिस्कशंस कर चुके हैं, अखबारों के आर्टिकल भी छप चुके हैं। और बात है किसी ने पीछे जाके पुराना आर्टिकल कभी पाकिस्तान में पढ़ा नहीं। लेकिन अभी क्या कह, अब ये जो स्टोरी है, जो सोर्सेस को साइट करती है स्टोरी क्या कहती है? स्टोरी ये कहती है कि सोर्सेस ये कहते हैं अकॉर्डिंग टू द स्टोरी कि प्रेसिडेंट को ये बता दिया गया है कि अगले हफ्ते से अब आप इंटरिम प्रेसिडेंट होंगे, आप आर्जी तौर पर प्रेसिडेंट होंगे, जस्ट लाइक इंटरिम प्राइम मिनिस्टर, और आपका रोल बड़ा रिस्ट्रिक्टेड होगा, और आप डे टू डे एक्टिविटी साइन कर लें, कहीं शटल चले जाएं, हेल्थ की बात कर लें, डेंटिस्ट्री की बात कर लें, लेकिन आप किसी बड़े इश्यूज के ऊपर बात नहीं करेंगे। यानी प्रेसिडेंट को कहा गया है कि आप खत ना लिखें, 90 डेज के इलेक्शन की आप बात ना करें,
اور آپ کا عرضی رول ہوگا. اور جب الیکشن کمیشن آف پاکستان ان اٹس انفینٹ وزڈم، اب یہ بھی مائنڈ میں رکھیں کہ ابھی تک الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ابھی تک الیکشن کا اسکیڈول اور تاریخ دی ہی نہیں ہے. وہ صرف دیکھ رہا ہے کہ کیا کرنا ہے. پہلے فروری کا شوشہ چھوڑ دیا، جنوری کا چھوڑ دیا، ڈیلیمیٹیشن 14 دسمبر کو ختم ہوگی، اب کہہ دیا ہم جلدی کر سکتے ہیں. سارا ڈرامہ ہے، سارا جھوٹ کے اوپر مبنی ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. سب چیزیں دیکھی جا رہی ہیں کہ تیل دیکھو، تیل کی دھار دیکھو، پولیٹیکل دیکھو، انٹرنل ہوا کیسی ہے، باہر کی ہوا کیسی ہے. کسی چیز کی کوئی حقیقت نہیں ہے. یہ شداد جادوگر کی ایک جنت ہے جو پاکستان کو انہوں نے بنایا ہوا. بٹ اینی وے، تو پریزیڈنٹ جو ہے آپ کو جو ہے کہ آپ اسے کہتے ہیں جب اسکیڈول دے دے گا الیکشن کمیشن آف پاکستان تو اس کے بعد آپ ریزائن کر دیں. یہ سٹوری لگوائی گئی. آئی ریئلی ڈاؤٹ دیٹ کہ اصل میں یہ بات نہیں ہوئی ہوگی. اگر یہ اصل میں اس طرح سے بات ہوئی ہوتی تو یہ سٹوری لگوانے کی ضرورت نہیں تھی. سٹوری لگوا کر لوگوں کو اندر ایک ایکسیپٹیبلٹی بنائی جا رہی ہے اس چیز کی کہ ہم نے پریزیڈنٹ کو بتا دیا ہے اور اب پریزیڈنٹ کا یہ رول ہماری نظروں میں ہے. یہ پچھلے 50 سال سے، اگر آپ میں سے جو لوگ پاکستان میں ہیں، جو لوگ باہر ہیں، پڑھتے ہی نہیں ہوں گے نیوز، تو بہت ہی کم لوگ پڑھتے ہیں، لیکن اگر آپ پڑھیں تو نیوز اخبار کو اسٹیبلشمنٹ نے مور دین اینی ادر پیپر، اب تھوڑا بہت آپ کو ڈان ٹریبیون کے اندر بھی نظر آنے لگ گئی ہے اس کی جھلکی، لیکن نیوز اخبار کے اوپر آپ یہ الزام لگا سکتے ہیں ان مائی اوپینین انالیسس کہ وہاں پر کم از کم بہت زیادہ سٹوریز جو ہیں وہ ہوتی ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کے پوائنٹ آف ویو کو آرکیسٹریٹ کرنے کے لیے. اسی قسم کی ایک سٹوری. دوسری طرف کیا ہوا کہ ڈاکٹر عارف، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ڈاکٹر عارف الوی کے اوپر پریشر نہیں ہے، ان کو ڈرایا نہیں جا رہا، ان کو دھمکایا نہیں جا رہا. اب عارف الوی کس حد تک اس پریشر اور دھمکی ہو سکتا ہے، ان کو کہا گیا ہو کہ آپ کے خاندان کے لوگوں کو مار دیں گے، یو نیور نو، آپ کے بچے کو مار دیں گے، بیٹے کو مار دیں گے، بیٹی کو مار دیں گے، مجھے نہیں پتا ان کے خاندان میں کتنے لوگ ہیں، لیکن وہ کچھ بھی ان کو دھمکی لگائی جا سکتی ہے. آپ کا کلینک تباہ ہو جائے گا، آپ کا سارا کچھ ہی ختم ہو جائے گا. تو لیکن ڈاکٹر عارف الوی نے اسی 24 گھنٹے میں جو انٹرم لا منسٹر ہیں ان سے بھی ایک ملاقات کی. یہ کلیئر نہیں ہے کہ اچھا، پہلی مزے کی بات ہے کہ ان دی فنی ریپبلک اینڈ دی انلیگل ریپبلک آف پاکستان ایک انٹرم لا منسٹر بھی رکھا ہوا ہے. ویسے بھی کبھی لا منسٹر کی یہاں ضرورت نہیں تھی، لیکن ایک انٹرم لا منسٹر بھی. لیکن انٹرم لا منسٹر کی اور پریزیڈنٹ ڈاکٹر عارف الوی کی ایک ملاقات ہوئی ہے ایوان صدر کے اندر. اب یہ کلیئر نہیں ہے کہ یہ انٹرم لا منسٹر نے یہ میٹنگ ریکویسٹ کی تھی یا پریزیڈنٹ ڈاکٹر عارف الوی نے ان کو بلایا. صرف اس کے بارے میں ایک سٹوری چھپی ہے جو یہ کہتی ہے کہ پریزیڈنٹ نے کہا ہے کہ ایز پر دی کانسٹیٹیوشن الیکشن کروانے کی کوشش جو ہے وہ کرنی چاہیے. اب اس سے پہلے جب پریزیڈنٹ نے اوپینین مانگی تھی الیکشن کمیشن کی اوپینین کے اوپر، تو منسٹری نے کہا تھا، منسٹری آف لا اینڈ جسٹس نے، جس کے یہ انٹرم پرائم منسٹر ہیں، بیچارے کا کیا رول کسی اور نے یہ کہا ہوگا. انٹرم لا منسٹر کو ویسے کوئی نہیں پوچھتا پاکستان میں، تو انٹرم کو کس نے پوچھنا ہے. بہرحال اس کی منسٹری نے یہ اس وقت اوپینین دی تھی کہ پریزیڈنٹ کی انٹرپریٹیشن غلط ہے اور الیکشن کمیشن کی انٹرپریٹیشن صحیح ہے، اور الیکشن کی تاریخ الیکشن کمیشن نے دینی ہے. تو اب یہ منسٹر کو بھیجا گیا ہے پریزیڈنٹ کو امپریس اپون کرنے کے لیے، یا پریزیڈنٹ نے اس کو بلایا ہے، یہ ہمیں اسٹیج کے اوپر کلیئر نہیں ہے. یہ وہ سارا کانٹیکس ہے جس کے درمیان میں اعتزاز احسن اور لطیف کھوسہ کی وکلا تحریک ایک غیر معمولی سگنیفیکنس اچیو کرتی ہے. بیکاز اگر پریزیڈنٹ اتنے انڈر پریشر ہیں، آئی ڈو ناٹ نو کہ پریزیڈنٹ کیا کرے گا آنے والے دنوں میں اس اسٹوری کے بعد، لیکن اب پھر صرف سپریم کورٹ ہے. لیکن سپریم کورٹ کے بھی جو چیف جسٹس ہیں ان کو ریٹائر ہو جانا ہے 15-16 ستمبر کو. اور مجھے بہت شک اور خیال، اور میرا یہ انالیسس ہے کہ جیسے ہی سپریم کورٹ ایسی پٹیشنز کو سننے لگے گی، یہی سارے لوگ، وہ جو انٹیلیجنٹ خاندانی اینکر ہے اور یہ بہت سارے لوگ ہیں جو ٹویٹر کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، یہ سارے یہ آرگومنٹ بنائیں گے کہ جی چیف جسٹس تو جا رہے ہیں، آج تو 6 ستمبر ہو گئی ہے، 7 ستمبر ہو گئی، 6 ستمبر بھی آنے والی، تو آگے ہو گئی ہے، تو اب آپ کو اخلاقی طور پہ اس کیس کو نہیں سننا چاہیے بیکاز آپ آؤٹ گوئنگ چیف جسٹس ہیں. دس از ویئر وی آر اسٹینڈنگ ایٹ دا مومنٹ. ٹھیک ہے، اب آپ اس کا انالیسس تو 2+2 آپ خود بھی کر سکتے ہیں. تھینک یو.